क्या दुनिया हमारे माइंड को बनाती है या हमारा माइंड इस दुनिया की एक तस्वीर खींचता है? बोथ आर ट्रू। देखें, ये बात तो बिल्कुल ठीक है ना कि एक इंसान को सीखने के लिए, अपने माइंड को डेवलप करने के लिए हमें दुनिया की ज़रूरत होती है, क्योंकि एक इंसान दुनिया से सीखता है, चीज़ों को समझता है और फिर उसके बाद आस्ता आस्ता उसके ऊपर वर्क करके अपने माइंड को डेवलप करता है, ग्रो करता है। लेकिन इवेंचुअली हम दुनिया को किस तरह देखते हैं ये हमारा माइंड डिसाइड करता है। हम दुनिया को वो नहीं देखते जो उसकी हकीकत होती है, बल्कि वो देखते हैं जो हमारा माइंड चाहता है, जो हमारे माइंड के कॉन्सेप्ट्स होते हैं, अंडरस्टैंडिंग होती हैं, जो हमारा माइंड देखना चाहता है, जिन चीज़ों को प्रेफर करता है, हम उस लिहाज से दुनिया को देखते हैं। मैं पिछली वीडियोस में बात कर रहा था कि अगर हम मेंटल स्टेबिलिटी चाहते हैं तो हमारे जो माइंड के कॉन्सेप्ट्स हैं हमें उन्हें क्लियर करना होगा, उन्हें सच पर बेस करना होगा। तो मेरे से कुछ लोगों ने सवाल पूछा कि क्लियर करने से क्या मुराद है, सच पर बेस करने से क्या मुराद है। तो इस बात को पहले समझ लें। हम उस पर जाते हैं कि सच पर बेस करने का मतलब क्या है और हमने किन किन चीज़ों को सच पर बेस करना होता है, लेकिन इस बात को पहले आप समझ लें कि हम सफ़र करते ही क्यों। एक इंसान सफ़र तब करता है कि जब उसकी उसकी जो अपनी अंडरस्टैंडिंग होती है, उसका जो माइंड सेट होता है और जो दूसरे लोग होते हैं या दुनिया की जो रियलिटी होती है उसमें एक कॉन्ट्राडिक्शन आ जाए। जब एक इंसान जो भी यकीन करे कि वो इंसान ये बिलीव करे कि मैं जो है ना एक बहुत स्पेशल इंसान हूँ, मैं एक बहुत काबिल इंसान हूँ, दुनिया जो है ना मेरे इर्द गिर्द घूमती रहती है, ये इंसान की अपनी सोच है ना। लेकिन जो उसके इर्द गिर्द लोग हैं वो कहें कि नहीं, वो उसे दिखाएं कि भाई तुम हमारे लिए इतने स्पेशल इंसान नहीं है, उसको इतनी अहमियत ना दें, दुनिया उसे इतनी अहमियत ना दे। ये अब कॉन्ट्रडिक्शन आ गई है। मैं अगर पर्सन हूँ जो ये सोच रहा हूँ, मेरी सोच बिल्कुल एक तरह से अलग है कि मैं सबसे ज़्यादा स्पेशल हूँ, दुनिया मेरे गिर्द घूमती है, मैं बहुत ज़्यादा काबिल हूँ। लेकिन जो मेरे इर्द गिर्द दुनिया है, लोग हैं, वो ये यकीन नहीं रखते। तो जब ये कॉन्ट्रडिक्शन आएगा तो इसकी वजह से मैं सफ़र करूँगा, क्योंकि हमारी रियलिटी में फ़र्क है। तो जब ये रियलिटी का फ़र्क होता है तब इंसान सफ़र करता है। और इसका सोल्यूशन ये होता है कि इंसान खुद को सच पर बेस करे। इंसान जब खुद को सच पर बेस करेगा तो दुनिया भी अगर सच पर बेस होगी तो हम जो है ना पुरसकून होंगे। और अब हम बात करते हैं कि सच पर बेस करना, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना, इसका मतलब क्या है। मैंने पिछली 1-2 वीडियोस में इसके ऊपर बात की है, लेकिन फिर लोगों ने मेरे से पूछा कि इसका क्या मुराद है, तो आइए इसके ऊपर बात करते हैं। देखें, जब मैं कहता हूँ कि हमने सच पर बेस करना है तो 3 जो है ना डिफरेंट टाइप्स के सच होते हैं जिनको हमने जो है ना वो उन पर सही तरह से उनको लेकर चलना होता है। अगर एक इंसान जो है ना उनको परफेक्टली प्लेस कर ले तो फिर उसकी ज़िंदगी के अंदर जो है ना कोई मसला इतना बड़ा नहीं आ सकता, वो कहीं पर भी ज़िंदगी में स्टक नहीं कर सकता। मसले तो आते रहते हैं लेकिन वो उनको प्रोसेस कर लेता है। तो देखिए, सबसे पहला सच और सबसे अहम सच वो एक इंसान के अपने बारे में होता है। एक इंसान की अपनी सोच, जो उसके जो है ना ख्यालात होते हैं, वो सच के ऊपर होने चाहिए। अगर वो सच के ऊपर नहीं होंगे तो वो सफ़र करेगा, क्योंकि कॉन्ट्रडिक्शन आएगी। फिर उसके जो जज्बात होते हैं, उसके एहसासात होते हैं, वो जिस तरह फील कर रहा है, इंसान का ये होता है कि वो अक्सर खुद को कहता है कि मैं बस ये फील कर रहा हूँ, इसका मैं कुछ नहीं कर सकता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। आप अपनी जो भी आप फील कर रहे हैं, आप उसको रैशनलाइज किया करें। आप ये देखा करें कि क्या ये जो आप फील कर रहे हैं, क्या ये बिल्कुल ठीक चीज़ है। क्या ऐसा तो नहीं है कि मैं नाइंसाफ़ी पर हूँ, दूसरा शख्स मेरे से इंसाफ मांग रहा है, अपना हक मांग रहा है, लेकिन फिर भी मुझे बुरा लग रहा है कि यार वो मेरे से क्यों मांग रहा है, वो मुझे गलत क्यों कह रहा है। जब मेरे से गलती हुई है तो उसे मुझे गलत कहना चाहिए ना। मैं इस पर बुरा महसूस क्यों कर रहा हूँ। अपने फीलिंग्स को भी सच पर लेके जाएं और अपनी जो डिज़ायर्स हैं उनको भी सच पर बेस करें। देखें, ठीक है, पहले तो हम जो है ना वो कोई बहुत बड़ी जो है ना मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की तरफ नहीं जाते, लेकिन कम से कम एक इंसान की जो ख्वाहिशात हैं वो इस तरह तो नहीं होनी चाहिए ना कि उनसे जो है ना डायरेक्ट किसी दूसरे इंसान की हक तलफी हो रही हो। कि मैं जो है ना जिस चीज़ की मांग कर रहा हूँ कि मुझे चाहिए खुशी के लिए, उससे किसी दूसरे इंसान का हक तलफी होती हो। उसका हक मतलब ये है कि हम उसका हक छीन कर मुझे खुशी मिल रही हो। तो एक इंसान को कम से कम अपनी ख्वाहिशात को ऐसे तो बेस नहीं करना चाहिए ना। तो अपनी ज़ात के बारे में, अपने ख्यालात, अपने जज्बात, एहसासात, अपनी सोचें, अपने कॉन्सेप्ट, इन सब को सच पर बेस करना। अगर इंसान इनको सच पर बेस करेगा तो फिर उसे ज़िंदगी में किसी भी कॉन्ट्रडिक्शन का, किसी भी कॉन्फ्लिक्ट का सामना करना नहीं पड़ेगा। वो ज़िंदगी को स्मूथली जो है ना कवर कर लेगा। लेकिन
اگر وہ جو ہے نا وہ اس کے غلط جو ہے نا وہ خیالات ہوں گے، احساسات ہوں گے، جذبات ہوں گے، تو جگہ جگہ پر جو ہے نا اس کو کنٹراڈکشنز کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کو ایونچولی سفر کرنا پڑے گا۔ وہ کہیں گا کہ لوگ مجھے سمجھتے نہیں ہیں، لوگ ہر وقت مجھے تنگ کرتے رہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں جو ہے نا وہ سچ پر بیس نہیں ہوں، میں لوگوں کے رائٹس جو ہیں ان کی حق تلفی کرنا چاہتا ہوں، ان کے ساتھ ناانصافی کرنا چاہتا ہوں، اپنی خواہشات کو میں نے کنٹرول نہیں کیا، میں چاہتا ہوں کہ میرے پاس پوری دنیا ہی آ جائے، میں چاہتا ہوں کہ میں سب سے اہم شخص ہوں، پوری دنیا کے لوگ میرے ارد گرد گھومیں، وہ خود کو بھی بھول جائیں۔ یہ کیسی ناانصافی کی بات ہے؟ آپ خود سوچیں کہ آپ کے لیے کیا آپ کے علاوہ کوئی اور اتنا اہم شخص ہے؟ آپ کے لیے آپ جو ہے نا وہ آپ کی پریفرنس سب سے زیادہ ہے، میرے لیے میری پریفرنس سب سے زیادہ ہے۔ پھر جب میں اگر یہ ایکسپیکٹ کرنا شروع کر دوں کہ میرے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ خود کو چھوڑ کر مجھے پریفر کرنا شروع کر دیں، یہ کتنی غلط خواہش ہے میرے اندر۔ تو ایک انسان کی خواہشات، احساسات، جذبات جب تک سچ پر نہیں ہوں گے، اسے زندگی میں سفر کرنا پڑے گا۔ اور دوسرا دیکھیں کہ پھر ایک انسان نے اکیلے تو نہیں رہنا ہوتا نا، ایک انسان کو ریلیشن شپس کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ اکیلا انسان خوش نہیں رہ سکتا، ہیپینس نیڈس ٹو بی شیئرڈ۔ ایک انسان خوش وہی ہوتا ہے جو رشتوں میں ہو، دوستوں میں ہو، اور ان کے حق بھی ادا کرے اور اپنے حق بھی جو ہے اس کے وہ ادا ہوں، تو پھر انسان جو ہے نا خوش ہوتا ہے۔ تو اس سب کے لیے، ہیپی ریلیشنز کے لیے، ہیلدی ریلیشنز کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہے نا اپنی رائٹس کو بھی صحیح طرح سے سمجھیں، دوسروں کے رائٹس کو بھی ریکگنائز کریں، اپنی ذات کے جو رائٹس ہیں ان کا سچ جانیں، دوسروں کے جو رائٹس ہیں ان کا سچ جانیں۔ اور دوسرا، ہم نے سوسائٹیز کے اندر سروائیو کرنا ہوتا ہے، تو جب تک ہم سوسائٹی کے سسٹم کو نہیں سمجھیں گے، دوسرے لوگوں کی سوچ کو نہیں سمجھیں گے، تو پھر ان کے ساتھ کیسے چلیں گے؟ اگر ہم ان کی سوچ کو جو ہے لے کر نہیں چلیں گے، صرف اپنی من مانی کریں گے، تو جگہ جگہ پر ہمیں پھر کانفلکٹس کا سامنا کرنا پڑے گا، پھر ہم سفر کریں گے۔ اور تیسرا اور آخری سچ جو ہے وہ ہماری ایگزسٹنس کے بارے میں، کہ ہم یہاں پر ہیں ہی کیوں، ہم اس دنیا میں کر کیا رہے ہیں، زندگی ہمیں کیوں ملی، اور اس کا جواب ہمیں مذہب سے ملتا ہے۔ جب تک ہم خدا پر یقین نہیں رکھیں گے، آخرت پر یقین نہیں رکھیں گے، یہ سمجھیں گے نہیں کہ اس دنیا کی سٹرگلز آخرت کے لیے ہیں، ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس دنیا میں ناانصافی تو ہے نا، تو پھر انسان کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ ناانصافی کا جو ہے نا وہ کیوں ہے اس دنیا میں ناانصافی، اس کا سلوشن کیا ہے؟ اگر خدا ہے تو وہ جسٹ کیوں نہیں ہے؟ ان سب سوالات کا جواب، ہماری زندگی کی ساری سفرنگز کا جواب ہمیں آخرت سے ملتا ہے، خدا کے ہونے سے ملتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی ہمارے ساتھ ناانصافی نہ کرے، لیکن دنیا میں جو ہے نا زندگی میں اکثر ایسے جو ہے نا بہت ہی بری سچویشن سے، واقعات سے انسان کو گزرنا پڑتا ہے، انسان کو جو ہے نا وہ لاس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ صرف دنیاوی چیزوں کی بات نہیں کر رہا، رشتوں کی بات کر رہا ہوں، قریبی رشتوں کا جو ہے نا وہ لاس کا اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لوگ گزر جاتے ہیں دنیا میں۔ تو اس سب میں ناانصافی اگر ایک انسان کے ساتھ ہوئی ہے تو وہ کس پر بلیم کرے؟ اس کے پاس تو کوئی جواب نہیں ہے۔ تو جب تک ایک انسان خدا پر یقین نہیں رکھے گا، آخرت پر یقین نہیں رکھے گا، اسے سکون نہیں مل سکتا۔ اور جب انسان خدا پر یقین رکھے، اپنی ذات کے سچ کو ساتھ لے کر چلے، دوسرے انسانوں کو سمجھے، اپنی ذات کی جو کمیاں ہیں انہیں سمجھے، پھر یہ سمجھے کہ میں جن وجہ سے غلطیاں کر سکتا ہوں انہی وجہ سے دوسرے انسان بھی غلطیاں کر سکتے ہیں۔ تو جب ایک انسان کو سچ کا پتہ ہوگا تو پھر وہ ایک انسان جو ہے نا ہر طرح کے سچویشن سے بڑے اچھی طرح سے گزر جاتا ہے، ہر طرح کے سوالات کو بڑے اچھی طرح سے پروسیس کر لیتا ہے، کیونکہ اس کا جواب وہ حاصل کر لیتا ہے، کیونکہ وہ سچ پر چل رہا ہوتا ہے۔ لیکن جب وہ سچ پر چل نہیں رہا ہوتا تو پھر وہ سٹک کر جاتا ہے۔ زندگی کے مختلف معاملات میں جب مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اس کو کوئی جواب نہیں ملتا۔ جب کوئی جواب نہیں ملتا، وہ کہتا ہے میں ٹھیک ہوں، پھر مجھے سفرنگ کا سامنا کیوں کرنا پڑ رہا ہے، میرے ساتھ ناانصافی کیوں ہو رہی ہے، پوری دنیا میرے خلاف ہے، خدا یہاں تو ہے نہیں، اگر ہے تو وہ میرے خلاف ہے، وہ میرے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے۔ تو ایک انسان ہر کسی کو بلیم کرنا شروع کر دیتا ہے، تو اس کو پروسیس کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے کچھ ملتا نہیں ہے۔ تو جب وہ ان تینوں سچ کو ساتھ لے کر چلتا ہے، اپنی ذات کے بارے میں، دوسرے انسانوں کے بارے میں، اپنے جو ہے نا وہ سوسائٹی کے بارے میں، سسٹم کے بارے میں، اور پھر خدا کے بارے میں، اپنی ایگزسٹنس کے بارے میں، اپنی زندگی کے بارے میں، جب وہ ان سب سچ کو ساتھ لے کر چلتا ہے تو پھر اسے کسی کانٹرڈکشن کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، پھر وہ اپنی زندگی سموتھلی گزارتا ہے۔ مسائل آتے رہتے ہیں، خوشیاں بھی آتی ہیں، غم بھی آتے ہیں، لیکن وہ ان سب کو پروسیس کر لیتا ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ یہ سب زندگی کا حصہ ہے۔ تو
कोशिश करें। इंशाल्लाह फर्दर हम आगे इस पर बात करते रहेंगे कि किस तरह हमने स्टेप बाय स्टेप अपने आइडियाज़ को, अपनी ख्वाहिशात को, अपने एहसासात को, अपनी सोच को, दूसरे इंसानों की जो अंडरस्टैंडिंग है, हमारे जो रिलेशंस हैं, उनमें हम अपने आप को सच पर किस तरह ला सकते हैं, वो ऐसा ऐसा कवर करेंगे। जनरल आइडिया में हमें आपको समझ आ गया होगा कि हमने करना क्या है, हमारा एम क्या है, जिससे हम मेंटल स्टेबिलिटी हासिल कर सकते हैं। मुझे इजाज़त दें, खुश रहें, अस्सलाम वालेकुम।